नाज़रीन, सर्दियों का मौसम जिस्म पर कई असरात मुरतब करता है। खुसूसन जब दर्जा हरारत में अचानक कमी आ जाए तो जिस्म की तवानाई कम होने लगती है और सर्दी की शिद्दत महसूस होती है। ऐसे हालात में इंसान को कुदरती तरीक़ों की ज़रूरत होती है ताकि वो अपने जिस्म को गर्म रख सके और सर्दियों में सेहत के मसाइल से बचा जा सके। हकीमों के मुताबिक कुदरती अज्जा का इस्तेमाल सर्दियों में जिस्म की हरारत को बरकरार रखने के लिए एक मौसर तरीका है। कदीम यूनानी तिब, हिकमत और तिब आयुर्वेदा में कई ऐसे नुस्खे मौजूद हैं जिन्हें सर्दियों में जिस्म को अंदर से गर्म रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये नुस्खे न सिर्फ सर्दी से बचाते हैं बल्कि आपकी मजमूई सेहत को भी बेहतर बनाते हैं। इन कुदरती अज्जा का इस्तेमाल जिस्म की तवानाई बढ़ाने, खून की गर्दिश को बेहतर करने और तवानाई की कमी को दूर करने में मददगार साबित होता है। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर तिब यूनानी हकीम अताउर रहमान सिद्दीकी साहब। उनसे इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे। हकीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जिस तरह सर्दियों में ज़रूरी है कि हम लोग गर्म कपड़े पहने, उसी तरह से भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इंटरनल भी अपने जिस्म को एक हीट पहुँचा कर ज़रूर रखें। उसमें आप हमें क्या सजेस्ट करेंगे कि सर्दियों में हमें कौन सी ऐसी डाइट का इस्तेमाल करना चाहिए जो फिर अंदर से भी जो एक गर्माइश जिसे हम बोलते हैं वो भी हमारी बरकरार रहे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ख़ावर साहब, जैसे ही सर्दियां आती हैं तो सबसे पहले तो लोग ये जो 1.5 माह का पीरियड होता है ना बीच का, जिसमें ठहराव नहीं होता मौसम में, और इस 1.5 माह के अंदर लोग बहुत बीमार होते हैं। उसकी वजह यह है कि वो प्रिकॉशंस या बिफोर ड्यू टाइम एहतियात नहीं करते। मिसाल के तौर पे ठंडा पानी भी चल रहा होता है, आइसक्रीम भी चल रही हैं। क्लाइमेटिक चेंजिंग में आपको पता है, जैसी पहले रातें ठंडी होती हैं फिर दिन ठंडे होते हैं, तो वो जो टेम्परेचर होता है ना, जो दिन को कपड़े पहने में कॉटन के, वो रात को भी वही पहने होते हैं, तो वहाँ फिर बीमारी का खदशा होता है। तो जो लोग, जैसे ही क्लाइमेटिक चेंजिंग होती है, लोगों को चाहिए कि अपने अंदर मोटी बनियान, ठीक है, जैसी मौसम में ज़रा सी भी खुनकी आई है तो मोटी बनियान अंदर पहन लें, बनियान, तमाम बच्चे बड़े जवान। तो ये एक पहली चीज़ है जो आपके सीने को महफूज रखेगी। दूसरा, बिलखसूस जो गाड़ी में है वो तो चले तहफ़्फ़ुज़ में है, जो लोग बाइक ज़्यादा यूज़ करते हैं, मोटर बाइक, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि मास्क का इस्तेमाल करें और टोपी का इस्तेमाल करें, बिलखसूस जब मोटरसाइकिल चलाते हैं। ठीक है। तो उसमें ये होता है कि नाक के ज़रिए, कानों के ज़रिए और ये सीना, ये 3 ऐसी जगह हैं जिनके ज़रिए हमें ठंड हमें बहुत जल्दी मुतासिर करती है। डाइट से पहले ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, ठीक हो। अच्छा, दूसरी अहम चीज़ ये है कि सर्दियों में ज़ाहिर बात है रातें लंबी होती हैं, इंसान की नींद भी पूरी होती है, 8 आवर्स मिल जाते हैं कंपैरेटिवली गर्मियों के। सुबह उठ के 5-10 मिनट आप बाहर ना निकलें, आप अपने बेड के ऊपर, अपने कमरे के अंदर कुछ ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी वाली एक्सरसाइज करें जिससे आपके बालों से लेकर नाखून तक ब्लड सर्कुलेट हो जाए। ठीक है। हमारे यहाँ क्या होता है कि एकदम आंख खुलती है, देखते हो ये तो ऑफिस का टाइम हो गया या स्कूल का टाइम हो गया या कॉलेज का टाइम हो गया, फौरन नहाने जाते हैं। ऐसी हालत में ब्लड सर्कुलेट नहीं होता और आप ठंडा पानी अपने ऊपर डालते हैं तो ब्लड क्लॉटिंग का और पैरालाइज का और वो फेशियल पैरालाइज, फालिज लकवे का शदीद खदशा होता है। ठीक है। तो मैं ये इल्तमास ज़रूर करूँगा कि हमारे बच्चे, बड़े, घर के वालिदैन, ये जो SOPs है ना कि सुबह उठते साथ 5-10 मिनट बॉडी को वार्म अप करें, एक जगह के ऊपर साइकिलिंग कर लें और कुछ ऐसी लचक वाली एक्सरसाइज हम वो करें, हाँ, स्ट्रेचिंग वाली कर लें, तो उससे आपकी बॉडी वार्म अप होगी, तो उससे आप जो मौसमी असरात से बच सकते हैं। ठीक है। तीसरी चीज़ हमारी जो सबसे अहम है वो खुराक है। जी। अच्छा, खुराक में मैंने शुरू में बताया कि जैसे कि ठंडा पानी फिलफोर छोड़ना पड़ेगा, पानी को नॉर्मल टेम्परेचर में ले आएं। इसी तरह खुराक के अंदर आप खजूरों का इस्तेमाल कसरत से करें। अच्छा, नट्स का इस्तेमाल करें, ठीक है, जिसमें पिस्ता है, अखरोट है, बादाम है, ये बहुत बेनिफिट वाली चीज़ें हैं। ठीक है। अच्छा, खाने के अंदर जो हमारी अग़ज़िया हैं उसके अंदर आप काले चनों का शोरबा, देसी मुर्ग का जो शोरबा बना लें, यखनी ले लें, सूप ले लें, ये वो चीज़ें हैं जो आपकी बॉडी के अंदर हरारत पैदा करेंगी और ब्लड सर्कुलेशन आपकी ठीक रहेगी। इससे ये होगा कि आपको मौसमी तगय्युर तबदुल के जो असरात हैं उससे आप पाक रहें। ठीक है। अच्छा, जैसे कावों का कहा जाता है, अगर हम अदरक और शहद के कावे के हवाले से बात करें कि वो काव्या बना के पी लिया जाए, लौंग डाल लिया जाए, दालचीनी डाल ली जाए, ये कितने ज़्यादा मुफीद हैं, जिससे ऑब्वियसली हमारे जो गला है वो भी बेहतर रहता है, हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो भी काफ़ी बेहतर रहता है? जी देखें, कहवा हमारे बेहतरीन अल्लाह की नेमत है और ये किचन रेसिपी की चीज़ें हैं और हम देखें इसमें 3-4 किस्म के कावे हैं जो हम कसरत से इस्तेमाल कर सकते हैं सर्दियों में। बिलखसूस एक कावा जो हमारे GIT सिस्टम को ठीक रखता है वो बड़ा कॉमन है। उसमें यह कि पुदीना, सौंफ और इलायची, घर में 4-5 लोगों के लिए अगर आपने बनाना है तो 4-5 कप पानी में 10 पत्ते पुदीना के डाल लें, आधी चम्मच सौंफ की डाल लें और 2 इलायची डाल लें और ये बेहतरीन कावा बनता है। उसमें अगर 1-2 ड्रॉप लीमू के डाल के और शक्कर मिला के पियेंगे तो आपका पूरा GIT सिस्टम, आपके पूरे लंग्स के मामलात इससे ठीक रहेंगे। दूसरा कावा हमारा जो बेहतरीन कावा है उसमें आप अदरक और दालचीनी और थोड़ा सा पुदीना के पत्ते, ये हमारा रिस्पायरेटरी सिस्टम,
جن لوگوں کو ریشہ بلغم، اچھا جن کا گلا خراب ہے وہ اس میں تھوڑی ملٹھی بھی ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ قہوہ ہمارا ایسا قہوہ ہے، یہ ضروری نہیں کہ سردیوں میں، یہ گرمی میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ آپ کا چیسٹ کی جو انفیکشن ہے، سور تھراٹ کی جو ایشوز ہیں، آپ کے ریشہ بلغم جمع ہوا ہے، سائنوسائٹس بلاک ہیں، اس کے لیے بہترین چیز ہے. اور جو لوگ باقاعدہ پیشنٹ ہیں سائنوسائٹس کے، وہ اس کے اندر ہماری ایک وہ لیونڈر جس کو ہم استخدوس کہتے ہیں، استخدوس کے 2-4 پھول ڈال لیں، اللہ کے حکم سے جو سائنوسائٹس ہے وہ پرماننٹ ٹھیک ہو جائے گا. بلکہ مائگرین کے جو پیشنٹ ہیں، آدھے سر کے درد، جس کو درد شقیقہ کہتے ہیں ہم طب میں، اس کے اندر اس کا بھی یہ کامیاب علاج ہے قہوہ. ٹھیک ہے. اچھا اس سے پہلے آپ نے بات کی تھی ڈرائی فروٹس کے حوالے سے. تو ڈرائی فروٹس تو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل تو عام آدمی کی پہنچ میں نہیں ہے، جتنے مہنگے وہ ہو چکے ہیں. یا تو پھر یہ کہ صرف مونگ پھلی پر ہی اکتفا کیا جائے، وہی شاید اب سب سے سستی رہ گئی ہے، وہ بھی شاید تقریباً 1300 سے 1500 روپے کلو ابھی ہو چکی ہے. تو اس کے علاوہ جو ڈرائی فروٹس ہیں وہ تو سمجھ سے باہر ہیں، جیب سے بھی باہر ہیں، پہنچ سے بھی باہر ہیں. وہ لوگ پھر کیا کریں؟ متبادل آپ کو کیا لگتا ہے؟ ویسے کسی چیز کا متبادل تو نہیں ہو سکتا، بٹ ڈرائی فروٹس کی جگہ وہ کیا استعمال کریں؟ دیکھیں ڈرائی فروٹ کے اندر جو لوگ اگر استعمال نہیں کر سکتے وہ گڑ کا استعمال کر لیں. ٹھیک ہے. گڑ سستا بھی ہے، مناسب بھی ہے، اور وہ آپ کے پورے ڈرائی فروٹ کا وہ کام دے گا. نمبر 1. نمبر 2، بادام اپروچ میں ہر بندہ استعمال کر سکتا ہے. دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم کمپیریزن کیسے کرتے ہیں. آپ ایک طرف 2000 یا 5000 ڈاکٹر کو فیس دے دیں، بالکل، تو اس 2000-5000 کی جگہ ایک اچھی ڈائٹ لے لیں آپ، تو آپ ڈاکٹر کی پہنچ تک نہیں جائیں گے. تو میں کہتا ہوں کہ جو ہیلدی ڈائٹ ہے نا وہ بہت کمپلسری ہے. ہمارے یہاں ہم جو کیلکولیشن جب کرتے ہیں نا یہ چیز مہنگی ہے ہم کیسے کھائیں، ہم اگر ڈاکٹر کا پورے سال کا ایک بجٹ اور اپنی خوراک کو دیکھیں گے نا تو اس میں آپ کو اس کا ڈیفرنٹ ملے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور سب سے زیادہ ڈرائی فروٹس میں بینیفیشل آپ کیا سمجھتے ہیں سردیوں کے موسم میں؟ ایک ایسا ڈرائی فروٹ جو سب پر حاوی ہے. دیکھیں جو بہترین سردیوں کے اندر ڈرائی فروٹ ہے وہ پستہ ہے. تقریباً یہ کولیسٹرول کو بھی کم کرتا ہے، اور جو ہمارا گڈ کولیسٹرول ہے باڈی کے اندر اس کو یہ بڑھاتا ہے. پھر یہ آپ کے جو کڈنی کے ہمارے پیشنٹس ہیں ان کے لیے بڑا بینیفٹ ہے، اس میں بڑا مفید چیز ہے. تیسرے نمبر پہ یہ جو پستہ کا استعمال کرنے سے آپ کی بہت سی کیمیاوی کمی پوری ہوتی ہے. تو پستہ ایک ایسا ڈرائی فروٹ ہے جو ہر مزاج کے بندے اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بادام بہترین چیز ہے، اور تیسرے نمبر پہ اخروٹ جو ہے. یہ تینوں جو ہمارے ڈرائی فروٹ ہیں نا یہ بہترین چیز ہے برین کے لیے، پٹھوں کے لیے، اعصاب کے لیے. اور اگر اسپیسیفکلی انجیر کی بات کی جائے اس کے استعمال کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ بہت سے لوگ، وہ میں نے سوشل میڈیا پر کچھ دیکھی ہیں ریلز جس میں کہا جاتا ہے کہ پانی میں سوک کر کے رکھ دیں اور پھر وہ کھائیں، صبح اٹھ کے اس کو پئیں. اس حوالے سے تھوڑا اچھا اس میں خبر صاحب انجیر کے بارے میں دیکھیں اللہ پاک نے قرآن پاک میں والتین کی بھی قسم کھائی ہے، اس کا ریفرنس دیا گیا. اور دوسرا یہ شفا کن جو ہے نا ڈرائی فروٹ ہے. اور انجیر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کچھ ریفرنس موجود ہیں کہ بواسیر کو بھی ختم کرتی ہے. اچھا ہمارے تجربات میں، مشاہدات میں یہ چیز دیکھنے میں آئی ہے جن لوگوں میں وائٹامن ڈی کی کمی ہے وہ لوگ زیتون کے تیل میں 7 انجیر کو ڈپ کر کے رکھ دیں. آدھے کپ زیتون کا تیل میں 7 انجیر رکھ لیں اور روزانہ 1 انجیر نکال کے رات کو کھا لیا کریں. 21 دن بعد اپنا وائٹامن ڈی لیول چیک کریں، وہ انکریز ہو جائے گا. ٹھیک ہے. نمبر 1. نمبر 3، جن لوگوں کو سیویئر کانسٹیپیشن کا ایشو ہے، آپ کو پتا ہے قبض الامراض ہے، قبض کی وجہ سے ہماری باڈی کے اندر بہت سی کمپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں. تو انجیر جو لوگ کھاتے ہیں اس سے ہماری آنتوں کے اندر جو موومنٹ ہے، پرسلیٹک موومنٹ جو ہے جس کو ہم قوت دودیہ کہتے ہیں، اس کے جو اندر ذرات ہوتے ہیں وہ اس کی موومنٹ کو دھکا دیتے ہیں، جس سے ہمارا انڈائجسٹڈ فوڈ جو ہے نا بائی جو ہے نا اینس کنال وہ خارج ہوتا ہے بآسانی. ٹھیک ہے. اچھا بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر رات کے وقت ہم دودھ اور ہلدی کا استعمال کریں وہ بہت زیادہ بہتر ہے، جو اگر ہمیں کہیں دردیں ہیں، کسی کو کچھ چوٹ لگی ہے تو وہ بڑی اچھی ریمیڈی ہے. ہلدی جی اتنی بڑی نعمت ہے کہ پرانے وقتوں میں ہمارے بزرگ والدین، ہمارے کوہنا اطباء اس کو ڈیلی استعمال کرتے تھے اور ہمارے کھانوں میں بھی اس کا کثرت سے استعمال ہوتا تھا. لیکن اس کے ذائقے کی وجہ سے لوگ، بچے ہمارے آج کل اس کو پسند نہیں کرتے. پوری دنیا کے اندر کینسر کے اوپر اگر کوئی اینٹی کینسر پراپرٹیز رکھتی ہے تو ہلدی سے بڑی کوئی چیز نہیں. پھر ہمارے بچیوں میں آج کل پی سی اوز کے ایشوز ہیں، پولیسسٹک اووریز کے، پھر ہمارا لیور فیٹی کے جو ایشوز ہیں، اس کے اندر ہلدی بہترین چیز ہے. ہلدی جن لوگوں کو گھٹنوں کے اندر آرتھرائٹس کے ایشوز ہیں یا آسٹیو آرتھرائٹس کے ایشو ہیں، وہ ہلدی کو تھوڑا 1/4 ٹی اسپون ہلدی دودھ میں ڈال کے استعمال کریں. ان کو یہ جوڑوں کے امراض، ان کے یہ پٹھوں کے امراض بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ حکیم عطاء الرحمن صدیقی صاحب ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے. امید کرتے ہیں ناظرین کہ یہ جو تمام غذائیں ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں یہ ان سردیوں میں آپ کے لیے بڑی مفید ثابت ہوں گی. جس طرح سے ڈرائی فروٹس کا استعمال جو ہے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اگین ماڈریشن میں ہمیں ان تمام چیزوں کا استعمال کرنا ہے، کیونکہ جب ہم ماڈریشن سے باہر جاتے ہیں تو ان تمام اچھی چیزوں کے پھر ہمیں نقصان بھی فیس کرنے پڑتے ہیں.